बारिशा कोई ज़िंदगी चिन पा और को दीनी खदमात को इंचिब ज़रूरत और को बाज़ सी खाली मसला तखीक माविया ज़रबिन को ngati मसले वामें पा वाना अलतशें पा नूरबख्शी चुसे नूरबख्शी लुबादो गनेना नूरबख्शी चुसे नू वाना दिब्ज़े को जुक सदुफिन ज़रबी मुख्तलिफ तरीक़े का वही का इल्ज़ामियत खैर बाकी इख्तिलाफी मसाइल दिके उलमा कौन शख्सियत दानु सान तहक़ीक़ बेसना किताबी हवाले का ना पूरा पूरा जो एक आलम इस्लामी इख्तिलाफी मसलाइन दो ही हवाले का इंशाअल्लाह वक्तन फवक्तन उलमा सीटी रहनुमाई बंदुकिन लेकिन जहाँ तक वही ऐसे दिलशा मरहूमी हवाले का गुजारिशात की बात से ज़रूरी है खैर वाना 1924 से नो तकरीबन 24-25 से नो करीब दुनिया का इसके स्पिन सुजू इसके ना दे वाला करीब पे अपोचो सईद नजमुद्दीन वाना थगास ना बाकायदा लेने घिरे गुलशन कबीर नो मीरवाइज़े हिस्सेती का घिरे पिंसु और अपोचो नजमुद्दीन मरहूम इंतहाई परहेजगार आलिम बाअमल लेगी मुत्तकी किस्मी आलिम रगल फिल्म वाना बुआ मरहूमी बचपन बो जिंदगी अपोचो नजमुद्दीन से का वाना सबक दस इब्तिदाई तालीम बो अपोचो नजमुद्दीन खुरीफिया पे अपोचो से का जू वाना देखे ना अपोचो से का ना खुरीफिया पे तालीम मुकम्मल वाना खुरीफिया पे देवा से ngati keres buapir apocho mamisha zinul akhyar isiga nega sabala shaf nega sabala shaf sana bua si apocho mamisha siga darsan sabak gasal bius और दिए apocho mamisha siga sang cho lakhmo ala shagir gamay pinsuk de shagir gamin sang imtiyazi khususiyat bubala तो चाहे बना वाना تمد بواسي سيد الشام مرحوم سيب أبو جمام شيس كسباز بيحلا ده سباز في اسمه كنت منا غدا هيران ود دوسرنا لا هذا سولت بيجوده أنا لا قاعد كسمي توسبار تمت قاعد كسمي تنجيمة تغريبي مت قاري كسمي مثلا لاقي جان مشكلات تمت ده والله كومو دانسه وانا جلي مردان سناش كومبين وسيار دانسي سان بويول او دانسي سبق زبن بيان لاتين جيسي سان احمد بجلي كان نور کی بات دے پہلا بواسي تسبیح دانسي سبق ر 400 دفعہ زبن 400 دفعہ تسبیح دانسي سبق کن اپ چمامشي سکل زب سنا کبھی دے تیل چھم سے مار پو چھم سنا بواسي دوسے چاندنی راتی نو अच्छा जुबजी का मी 14 तारीख को नो जोशरी का जाबिन जोशरी का जोती का जाबित पर हम लोग सोचे और कभी चिल्ला नीट खुक पाना दिए लाखों ला जख्मी बसियाक से ना दो ला मसला तब से दो बस नीट खुक माचु को चांद पर जाबिन कभी वो आगे सलबी में बंग आया कामो चेंज बांसे ना वाना उसके दांसे ना ni tajuk se yo besa chan pulza binduk se nam la manyamorna wana apochi banzer binpa de apochi banzer ban chan banzer bana buade gazin taminchuk wana itna kam arsin मतलब जो बोले मतलब तो इन वो 5 साल में बाप जो हम शिक्षक के सबक मजर्स दे 5 साल पीछे भी सबक पोगिनो इबारत कुंतो जादू आयोग बेन सुतूर हाशुन नयत पी होन तक बुआसी याद पिछित और वाला या मुसलसल सबक दबंदुक सना 3 महीना बिल्कुल मिगला माथों फिर मिगला माथों मा बुआ दारे ता चुंजी तोस्पर साइड पे और मुसलसल दर्स व तदरीस हिंदू पाना बुआला मिगला माथों मा मुसलसल जो गुलशन कबीर क्यों से पढ़ो क्यों से देखा खुराक बुराक बेसे वाला मुश्किल yang वाना बिनाई ठीक वाना यहाँ लोग से अपने हम किसी के साथ से दो तकरीबन 46-47 दौर पोई लेकिन अपने हम किसी से ये बुतांगा ये कारण हम फारिश हूँ अब क्या यहाँ गा सवाल लगा नजर बना बुआ दूरी
हिंदुस्तान शख्स हिंदुस्तान शख्स से मेरठ मनसबिया कॉलेज जरन वेचिनु दाखिला देने दे 2 साल बासी बाकायदा इंग्लिश सांग उर्दू सन शुरू वैसे पलू वैसे 2 साल वेंचिन पाकिस्तान हिंदुस्तानी जंग शुरू जंग आज़ादी शुरू सोना कॉलेज स्कूल गामा बन सो बनवाना देखना बुआ वाना मजबूरन देखना लोग से गुलशन कबीर शख्स ने देखना था बासी पख्तून बसे और देखा बाकायदा गुलशन कबीर नु दर्स व तदरीसी सिलसिलो शुरू बस और तमाम बल्तिस्तानी हुजूरन गांचे तमाम मीरवाइज गामी फूल गामा मसलन गुरु बासाजन दोसे बापीर मोहम्मद शाह इन्ना अच्छा खपुल बाहिमात इन्ना दोसे मचुल बासाइद इन्ना हुशा बासाइद इन्ना हल्दी बामादिशा इन्ना तीचो मीरवाइज गामा वाना वही सिका दे एलमी होला थुंस और 45-50 शागिर بسه وانا درس تدريس من بعد والله هاي سنجت بنالا سافيتيت وانا بواسي تدريس منه تمام شعبوغا مثلا بواقع أحد هنتصل جونس يا شرقو شلنا من ما بلكي دواسي ديسي لا بواسي درخواست من شلنا راشن جونس دنا دوكي بندا بس متنا مدرسة مت نكون لا زيز أجس مت وانا صاحب حیثیت مونیسیکا برانسا کره دو فلان نوفين دو فستان نوفين دو اگه نوفي آخون پوین دو باوین کری شازده یو برانسا یوزره برانسا یکسنا وانا شعبو سنگ باو کانگ مینه نانو سبب سے پورا تقریبا وہی امور پو وانا گنده نانوینو باجوس وانا تقريبا 50-60 سال بواسي مسلسل درس التدريس دي سلسلو جارية سنة دوسيدا خبرو انو تام زي چو وانا علماء كون يوتنا روسا كون يوتنا پیر يوتنا نائب پیر يوتنا دي گنما وہی شاگیر ارگل پھن اور شاگیر کون انو دوسے ہمیشہ پیر موجودہ پیر اور هاي بحمايات وانا مجلوب سيدنا مشهور اور ما كون وانا امير وايز كون رجالس وانا دوسل لوسيوت بو اجان دي جينه جينه هاييوت اگا ما اكثر بيشتر رجال انا گانچينو اگر نورباشيا وجود گيوتنا صرف اور صرف ابو جمش مامشي بالله بوي ويا سيت और दिन सिर्फ सैयद अली शाह पे वाना जिंदगी सिर्फ याद दर्स व तदरीस से हद तक जा महदूद सामने बल्कि साली नु दफा या साली नु दफा निस वाना साल्तोरो कोंदो से करना खेरे कांदे हुशे करना छोरबाड़ी करना दूरी वाना शिगर तक वारसा वानिसम और वालिशा संग दोरा वैसे मिगंग माला तबलीग वैसे बिल्कुल सांसार और गा गैर मजहब जिन से बहुत मुबाहिसा सोना या मसलन जलसे सोना गा तरीके का शूस वही दिफा बेचू लेकिन सबसे बड़ा अच्छा बहस वो नायला इतना नया बचपन इनो हमदानी नसूस देवाला तकरीबन 1966-67 का कोई वाक़या नाला यहाँ तक वाना याद योत्बो नाया देवाला इशन फ्रंगो योत्पा वाना खपुलु ना पूरा शर्मा गामा हमदानी सिंह आये बालिशन बहस बत जरबन देवाला मौलवी अब्दुल्ला संग योत्पा बरीबा जमाल संग योत्पा बरीबा मुख्तार संग योत्पा तमाम उलमा गाम से योत्पा लेकिन सूला खान संगे सामना बे ये मवा छानी छान जख किते देवाला जंबा बंबा में पिनपा जख किते कायदा भड़ो से बालिशन आयां क्यों मोबिंदरो खपुली शर्मा गामा क्यों मो से छानी छान दंडला भरी वाना ड्रूले सो से वो से ना जख पिका मुसलसल ओ बुदियो खपुलो से वाला देगा हमदानी ना बहस सोच ना तंगादे नु शामिल मत पा लेकिन गुलशन कबीर पूरा शर्मा गामा पा लेकिन ये सिकदे यूट्यूब फैसला नामो पा अभी नहीं दोस्तों मत बाकायदा फैसला नामो वाना देगा वाना हमदानी खामोस ngati hamdani mukhtar bese ruskin bese thale ba mukhtar shafin wa mukhtar shafana lekta ba ngati
Bariwa Mukhtar wan se munsif garar bese ko munsif yaksena o yan ta gadi ke bahas surat mabius yang iska se taqrir besena yan soze dalail kul pesh bes zarbana bu Mukhtar si kuri dalail kuninu wana hamadani mawqif kun wazif esichuk doni ne chikbo hamadani fudu सामने अपन रोस्पिन खोए दी स्कीम पे तस्वूर खोरे ना फिर भी रोस्पिन दो में ना फिर बात के जर भी हवाले के चिकित न्यूज़ से का वाना आम सादात को नसान जिस तरह पैगंबर खुदाई फिर पला बिया तो बुशिंग हेबा बेसे मिन्ना जो जायजिन वाना जवाजिन जर भी दे हवाले का मौक़िफ़ चिकित خير دو بو چند مسائل یو با مختار سیدون کوری علمی بساتی مطابق دلائل تننا لیکن دوی توڑینو بالیشا سی تقریر بسچوک لیکن باسی یوگا سلمیو سچوک وانا دی همدانی تصور پو کوری پیار بیو کان وانا دیو بالکل شرکی دیو سے تسلیس ہوئن وانا اور بالکل شرکین هو نحن نقول تصور كوز يسوي تصور كوري بيابن وانا ده والي كباسي مندلل طريقة كا تقرير بس دوي توड़ بس دوي زلا باسي دي بوشين يرجو هبة بس من هوالي كا باقاعدة صريحة قرآني ناس صديق يوجده وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي فأراد النبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين وانا بوشين جيون يا رسول يعني مزرق ميرغو يا كان هبابس يعني هبابس أنا خالصة لك من دون المؤمنين يعني اختيار يد يعني زلا ديو خدا ونعلم سي خصوصيات النبي يدبين نباقي أيمون لسان جواز من وعاش الدب زكاة ترديد بس بيان آخر الأمر मतलब नतीजों बुआ कामयाब करार बसे वही हगे फैसला तांस दे फैसलों को अंदर तक कुछ अर्से की शिकायत पाद है ना वाना दे कागज पंगल आज तो रिसोर्स मत हो वाना हमदानी खापुले ना फ्यूज तामो बुआई वजह से का लेना बुआ से जलसा जुलूस बसे को दिया गलत अकीदा का मक हुईयुत वाना को शहरी ना फ्यूज तामर को सुधर डीसी दफ्तरी नो बाकायदा जुलूस करे हमदानी जिला गांचे ने फ्यूज तांस लेकिन बुआ से चश्मा था मस्जिद के ना जुलूस फ्यूज से यान डीसी ऑफिस करे स्कार्डो ने साम पूरा बल्तिस्तान ने को शहर बदर बस लेकिन जो दुखला शिकार है मखसून बस क्यों से लेकिन खोला औलाद संसूस और खोला सा जायदा दरबी से मिने खो के वरदार बसे शिकार इन लोग सुतन बिन जिले गांचे ये के ना लक्षण तक वो को लोग समातन बिन और इंदे ऐसा ना बिन और कश्मीर गैर मजहब को नरे से बाहर सोना शरीयत सोना वाना बालिशा दे वाहिद उम्मीद पो इन पा पूरा नूरबशी उम्मीद पो बालिशी के पिन पा और मार्केट जिंग भाषण बस मोबाइल से मार्केट जिंगो वाहिद अल्लाह सुलग भाषण दस्तरस में पिन पा और दिल से का बासी बाकायदा नूरबशी खिदमत बस पिन और जहां तक फिकोई हवाले का सवालात यूं योयुत कि अल्लामा सी फिकोर बिस अल्लामा सी फिकोर बिस ना बाकायदा अल्लामा सी खुरे खपुले अंजुमन से कौन खपुले अंजुमन बता दे वाला अंजुमन ना सिमेत भी खपुले अंजुमन से चंजी पेनेट भी योत पना खपुले अंजुमन वालों लंगा फिकोर तर्जुमा बस पहली बार 1972-73 कराइन दो वाला अल्लामा मरहूम इसी फिकोर तर्जुमा बस ना मुल बेहदर नहीं इसका गति मचलू मुल बेहदर नहीं इसका खपलूथन अंजुमन वालों नजर बना अंजुमन वालों ने संगाया देश सूरत पर मिनट अगर बालिशा से दी तस्दीक बचे बान न बालिशा से तस्दीक बेस तंगाया चपाई ला पेने मिनट न में तंगाया ला तब का उंगंच में ज़रूर पना खों वापीर से के से वापीर से बाकायदा के नाम बालिशा से के सोन से दी तस्दीक बेस खों ज़रूर पना खों बाकायदा फिको खुरे गुलशन के भी रोसो Orang sunset ba, wanang ada itu tenjen bahasa ngati sino bah jamal dari jik alim jet bayu, wana kosan kyon se
وانا علماء کو نظام زکیوں سے فقہ گاما نظام زکیوں سے قلمین وسجاد گاما سامن یسنا شروع باب طهارت کرنا باب الاستقبو پورا باسی ستس نہ غیر تو چک غلطی مما موزک دینا 11 نکات انتہائی زیادہ قابل اعتراض چک دوننا شمل غسل من حوالے کے ثلاث غسلات مسئلے کی اور شملت سینو تامو میتامو یوت اور تراوین نوافل بویوت اور بانگن اشهد ان ولی اللہ ضربنا میزر بویوت دوستو پو اشکال جی بخت شد دے ارنبی گوش زو نین مو اور یومو شازو اور بابو زبائی پویوت سک دوستو پو چند وانا منی پاکین منا سحمان وانا نجس می حوالی کا دوستو پو 11 نکات باسی دینا پیو سنة باقاعدة يعني دون پیو سنة با دو چپائی بیدود ملا ازار باقا باقاعدة اللهم بشیر خوان سی ندوی لیٹر پیڈ کا باقاعدہ لیٹر پیڈ کا علامہ خری قلمی کا باقاعدہ عدی 11 نکات پو پیو بھی بوالشی انتہائی احسان مانیت ازارے کو جو لیٹر مین ہے دے لیٹر کرنا سے محفوظ بس لکسن یوت اگر انشاءاللہ صلح تے تمنا یوتنا سلسلہ ہونا گا انشاءاللہ گا دوستان دو باقاعدہ لیکن اس علامہ لوسونس باقاعدہ دی وادوسونس اور انجمن والوں نے سپیریمنٹس اور دیکھو اس نے کراچی اور منا کوئی گاگیا بلنا ندوا والوں نے سی مسجد پریشر تاس نے یہاں دیفیقہ گاما بیسے دی محنت گاما بیسے نا وہ پڑھو والی شل ڈریسوں سے اس کو پوچھنے کی کیا ضرورت تھی وانا غران کے چھپائی بھی نا شوپن زیر نہ کھو خدا کو اللہ مرحوم لا مغفرت سوں وانا کو ارگلے میں کو سیدیو چھپائی بیس پینسو باقاعدہ وہی وعدے مطابق باقاعدہ چھپائی بیسے چکیا کو بیسے نا دے ورق گاما کو دفتر انکر بنا نو دو والوں نے سے پڑھائی بیسنا دے ورق گاما یا اثر نو کیوں چکسنا یا ورق دان سے باقاعدہ کو پی یا ایگو چک چھپائی بیسے تو کریا ایگو گاما بیسد اور دیو شکول لوگ سے بلجستانی دنمنا صرف یہ بہت صحیح وانا بوالیشہ سی شور شرابہ بس وانا دی فقو بالکل ما شدی تشبہ سے علامہ سنگانا وعدہ بسد با لیکن بالکل غلط ہونست زر بنا تا اب یہاں چانچارہ مسوں بوائی کا در ہے پریشر تنگ وانا دے لیٹر گاما سنگ دیکھا درخواست بازی بیسے واسی بوائی چوک دونوں دکھ میں نگائے کیس بن یہ دو بندر ہے کون ندو والوں نے سی بوائی خلاف کافی کوشش بیس لیٹر گاما سنگ دو سنگی سکا گلشن کبیر یوت وانا کون دو بیس بیانا نرانگ سیزر سے وانا کون لکھان مزیر با نرانگ سی فیاکج کر بیا کیوں زیر باقاعدہ بواسی اچھا نئی چاچا روخ نئی چاچا یاز نے اس کے خط انتہائی خوبصورت دیوت پانگئی کہ سید عباس سب وانا دون لا باقاعدہ فیقور بجوک سے ہیں دے فیقور ترجمہ چک بیاس دے ترجمہ بیسنا دو سام کندت آیا مذاکرات سون سے ہیں دے فیقور سام واپیری حوالہ بیس وآنی حوالہ بیسنا وآنی سمول عبداللہ حوالہ بیاس بیسنا جکتو اسلام آباد دکھایا کورون سنا دے فیقو کاسن غائب سون دے فیقو یان زو سے بوالا سما تو پھن اگر بوئی اس کی یوت نہیں اس کی یوت پھن پا وانا بوالا سن زو سما من پھن دو بوا پیری سے حوالا بیس بوا پیری سے مولوی عبداللہ حوالا بیسنا باقاعدہ دے مذاکراتی ٹیم بولمین ہے پتنی سویسی کا لوس بے فیقو سنگا لوگ سے دوبارہ ماتھوب اور یا طریقی کا فیقو غلط طریقی کا چھپائی سومبال جنگاتی دوسرے سابق منسٹر جعفر جو سلیم کا جعفر دون اچھا کون گروپ چیزی باقاعدہ اسلام آباد تینوں بوا علامہ اچھا مولوی عبداللہ دون جمع بیسے دونی زیر سرپرستی یہاں دوبارہ چھپائی بھی زیر بہت دون زیارہ لوشا سے تقریباً 89 جو 89 انہوں بہت دون زیارہ لوشا سنا اسلام آباد انہوں یہاں باقاعدہ پروگرام شو سے کیا کوئی چھپائی بھی بیسنا یہاں مولوی عبداللہ اللہ طبیعت پر ٹھیک میں تازر دیو لاہور
इन्हें कराची ने उन सुख और मन बाद उन बात से इंतजार में निशासत दे कब तक इंतजार में और मौलवी अब्दुल्ला लोग से मतलब में बाद में ना थन मना या फिर कोई या को भी तरीके का छपाई बस और दे तमाम तर इल्जाम बगामा वही कहता है वाजिब يقول زوج كيرنا لو يعني على دوبارا ما من فين واجب يقول بس يعني حالانکه واجب يقول بس يعني من واجب हर तरह की कोशिश में दुख से गोंदे अल्हम्दुलिल्लाह बस मुश्किल व इजाज़ गरीबी जरिए का भी कोई अल्हम्दुलिल्लाह आती सामने होगी बंदा या पूरा 50 साल अगर आवाज उठाई भी नुकसान वाहिद वालिशा तदु लेकिन मैं जिब जो वाले अंगा दाई जो फुल बेस की वालिशा शाइन जरे चुनचे म्यों से वाना बदनाम में चार्ज में कौन नो शाह सोंसत वाना वालिशा जो वालिम बुलुक सना देखे शाह सोंसत को वाना हकीकतन वालिशा शाइन बा नूरबा जो से ना दुखित पिन दी जाम्बो सरासर बॉय के तामी जुल्मिन वाना घर दो जो पो इल्जाम वा अब जो मुख्तार के साथ ताफिन नती साबिक नती मेर वाइज वाना खबुल व खानका मुअल्ला खबुल हालांकि अब जो मुख्तार दे वक्त से जो पो नर से सख्त जंग व जिदाल गामा या मजहबिया वाले के सोफिन वा अब जो मरहूम ला खानकी फिया मजुबा ताला तान से खानकी हंदो फिया बस أنا عيلتي سي محمد سي حمد شكر تان دوبن با خان كل طالع تان سبيا بمجبور جمعة بمجبور خان كي هندوق كسكة تان سوز بيا بس في بيا أبو جمختار بلا بلكي نازر ما تونزر نالجاتي نو أبو جمختار نازر ما تونزر سكوي ستان زي يا من شيء هلا شيء بسوس ما زبيا واليكا نور بخشوا بجاي بيلا لكن أنا مختار لسان مختار وانا نور بخشيا من با وانا كو مسلك شاين با لو بقول شاكر جامع أكثر بيشتر وانا شام مسلك اختيار بس نور بخون كان توم مت نور بخشيا ما كنت بين ده أنا كده أخون مهدي بين سنجاب أخون إبراهيم بين أجا لذو بوم سينو باجمال بين لذو بوم لما كن كان عندي توم مت شون تومت وانا نور بخشيا ده يكون كان مال تومت अब यूज़ो बुबालिशी का संग मुख्तलिफ तरह इल्ज़ाम था इंतहाई जुल्म जायज़ बना वाहिद शायद वाना मौजूनी नजिकिन आई गुलशन कबीर तकरीबन उसे 400 चुल्ले पर मुश्तमिल एक नूरबाशी आबादीन 100% 400 चुल्ले पिन ये ना चिक शामित पिन चिक सुन्नी में पिन चिक अहले हदीस में खाली नूरबाशी और यो संग या हम आके भी साल हर साल ईद मातम में जुमा जमात बंदूकी बे यूली मेरी वाइस बो वालिशाइन और वालिशी वजह से का पूरी इलाको सल्तुरो इन्ना जालदुमसुम इन्ना दोसी गुलशन कबीर इन्ना पूरे इलाको ट्रांसलेट और वालिशा अगर शाइन ना वालिशी यूली नु शाजिक में वालिशी फ्यूजिक शामित वालिशी बंगजिक शाजिक लश्करेमत वालिशी दिते शागिर गामी ना चिक शामित चिक सुन्नी में जो जुल्म में ना जो वालिशा खुद काम पूरा पूरा जिंदगी नूर बख्शन वक़्त बज़दुपा देखे ना वालिशा शावा और फतवा गामा मिनट लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वालिशा दे वाना आलिम पॉइंट पा वाना पूरी दर्स होता दृश्य पसंद नूर बख्शी आलिम को नहीं ना हासिल बस्ती और पूरी जिंदगी नूर बख्शी आबाद बेमु दुख से गोंदे मिर्ची बोला थोंगन मिर्ची बोला कमजोर थोंगत पा नदी मुफ्ती नूर बख्शी दोसा थले बामा मिशा और धगत सैदली दो तो पहुंच हाजिर कुलना सबक सेवन जिन बुआ दुनिया के ना यार सबक जरूर दुख से दुनिया के नरगल और हम वो ये खिदमत इशन मामूद पिन मैंने मज़ीद